बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। नाज़रीन, मुल्क पाकिस्तान में आज एक अनहोनी हुई है। आज कुछ ऐसा हुआ है कि जिसकी तवक्को नहीं की जा रही थी। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान की जानिब से दावे तो बहुत सारे किए जा रहे थे कि एहतसाब होगा, मुल्क की लूटी हुई दौलत को वापस लाया जाएगा, जिसने भी सरकारी ख़जाने को नुकसान पहुंचाया है उसको जेलों में डाला जाएगा, लेकिन ऐसा प्रैक्टिकली होता हुआ जो है वो नज़र नहीं आ रहा था। लेकिन आज बाकायदा तौर पर ऐसा हुआ है और मुल्क की लूटी हुई दौलत को वापस लाया गया है और अब इस दौलत को जो है वो सरकारी ख़जाने में जमा कराया जाएगा। मैं बात करने जा रहा हूँ नवाज़ शरीफ की। मैं उस नवाज़ शरीफ की बात करने जा रहा हूँ कि जो कि 3 मरतबा मुल्क का वज़ीर-ए-आज़म रह चुका है। ये वही नवाज़ शरीफ है कि जिसके पास इक़्तिदार था और इक़्तिदार में जब वो था तो बड़ी बातें होती थी और एक उस लहजे से जो है वो फ़िरौनियत टपकती थी। और ये वही ख़ानदान है, ये उसी ख़ानदान की ज़मीनों पर जो है वो इनको नीलाम करके आज सरकारी ख़जाने में रकम जमा कराई जाएगी कि जिस ख़ानदान के मुतालिक ये कहा जाता था कि ये आल इन आल हैं। मैं उसी नवाज़ शरीफ की बात कर रहा हूँ कि जो एक फ़िरौनियत वाले लहजे में जजिस को कहता था कि तुम्हारा जो है वो एहतसाब का दिन आएगा। और इनकी साहबजादी मरीम नवाज़ साहबा ये कहती थी कि इनका कि ये हुक्मरान ख़ानदान हैं। और फिर इनके जो वज़रा हैं, मैं राना सनाउल्लाह की बात करना चाह रहा हूँ कि किस तरीके से जो पंजाब के सबसे बड़े ऑफिसर हैं उनको थ्रेट किया जाता था। चीफ़ सेक्रेटरी पंजाब को जो है वो थ्रेट किया गया और उसको बाकायदा तौर पर कहा गया कि तुम्हारे बच्चों ने अभी पाकिस्तान में रहना है तो लिहाजा तुम सोच लो। तो ये इनका जो है वो अंदाज़ होता था और कोई सोच भी नहीं सकता था कि ये वक्त के जो फ़िरौन हैं इनको भी कोई हाथ डालेगा। लेकिन आज जो है बाकायदा तौर पर हाथ डाला गया और पहला स्टेप जो है वो कामयाबी से जो है वो तय कर लिया गया। शेखुपुरा में जो है वो नवाज़ शरीफ का मलकीती रकबा था और ये रकबा कितना है, ये 88 कनाल 4 मरले जो है वो रकबा था जिसको आज नीलाम किया गया है और नीलामी से जो हासिल होने वाली रकम है उसको सरकारी ख़जाने में जो है वो जमा कराया जाएगा। इससे पहले हमने देखा कि किस तरीके से पिछले कुछ अरसे से जो है वो पीटीआई गवर्नमेंट और स्पेशली इमरान खान किस तरीके से जो है वो अपोजिशन लीडर्स को और अपोजिशन रहनुमाओं और जितने भी इनके पार्टी अरकान हैं उनके पीछे पड़े हुए हैं। जावेद लतीफ़ को हाथ डाला गया, नैब ने हाथ डाला, फिर अभी पिछले दिनों हमने खबर देखी जावेद हाशमी की, और फिर लाहौर में चंद माह पहले खोखर पैलेस को गिराया गया जो कि एक बड़ा एक लैंड माफिया बना हुआ था और इसको कोई हाथ नहीं डाल रहा था, लेकिन इनको भी हाथ डाला गया। तो अब जो है वो सरकारी अराज़ी भी वागज़ार होना शुरू हो गई है। लेकिन इन सब का जो सरगना है मफरूर मुलज़िम, जो कि मुलज़िम है जिस पर पाकिस्तान की अदालतों में मुख्तलिफ़ केसेस चल रहे हैं और वो पाकिस्तान से फ़रार होकर इस वक्त बैरून मुल्क बैठा हुआ है, उस मफरूर मुलज़म की जो अराज़ी है उसको नीलाम किया गया है और नीलाम करके सरकारी ख़जाने में अब रकम डाली जाएगी। और ये 88 कनाल जो रकबा है इसको शेखुपुरा से जो है वो ताल्लुक़ रखने वाले एक ज़मींदार है, मोहम्मद बूटा उसका नाम है, उसने ये रकबा ख़रीदा है और इस रकबे की जो मालियत है वो फ़ी एकड़ जो है वो 1 करोड़ 11 लाख रुपए में इसका सौदा हुआ है और ये टोटल रकबे की जो मालियत मिला के तकरीबन कुछ 11.5 करोड़ के लगभग जो है वो ये अमाउंट बनती है। और मोहम्मद बूटा ने ये रकबा ख़रीदा है और पूरे शेखुपुरा में इस वक्त बूटा जो है वो हुई पड़ी है और उसके जो है वो चर्चे हैं। इस शख्स का मैं आपको थोड़ा सा अभी तारुफ़ कराऊंगा कि ये शख्स कौन है जिसने ये जगह ख़रीदी है। और जब आज मीडिया नुमाइंदगान ने उससे बात की तो उसका क्या कहना था, मीडिया नुमाइंदगान ने उससे जो है वो सवाल पूछे तो वो एक दिखने में गुफ्तगू से जो है वो बड़ा एक सादा तबीयत सा जो है वो शख्स नज़र आया है। और जब उससे पूछा गया कि तुमने नवाज़ शरीफ की ज़मीन ख़रीदी है तो क्या तुम्हें कोई खौफ नहीं है, कोई डर नहीं है कि नवाज़ शरीफ जब वापस आएगा, जब नून लीग की गवर्नमेंट वापस आएगी तो ये लोग तो कब्ज़ा माफिया के नाम से मशहूर हैं, तो ये तुम्हारी ज़मीन पर कब्ज़ा जो है वो कर लेंगे और तुम्हारे जो पैसे हैं वो ज़ाया चले जाएंगे। तो उसने बड़े सादा से लफ्ज़ों में कहा कि मैंने जो है वो पैसे देकर जगह ख़रीदी है तो मुझे कोई डर नहीं है। और फिर उसने ये भी बताया कि उसने जो है वो नून लीग को वोट दिया था और फिर उसने बताया कि उनका जो चूँकि बरादरी सिस्टम है तो पूरी बरादरी और पूरा इलाका, पूरा जो गाँव है तो उसी बेस पे जो है वो वोट दिए जाते हैं। तो उस इलाके का जो कैंडिडेट था तो उन्होंने मुस्लिम लीग नून को जो है वो वोट दिया था और वो नवाज़ शरीफ उनके लीडर भी हैं, लेकिन साथ ही साथ उनका ये भी कहना था कि
جو عمران خان ہے وہ حق اور سچ کی بات کرتے ہیں، اور وہ جب وہ بات کرتے ہیں تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ یہ بندہ سچ بول رہا ہے اور یہ بندہ واقعی ہی جو ہے وہ کچھ نہ کچھ کرنا چاہ رہا ہے. تو اس لیے اس نے جو ہے وہ بڑے اعتماد کے ساتھ یہ جو ہے وہ رقبہ خریدا ہے. ٹوٹل 3 لوگ جو ہیں وہ اس نیلامی میں انہوں نے شرکت کی ہے اور 70 لاکھ روپے سے یہ نیلامی شروع ہوئی ہے. 70 لاکھ فی ایکڑ کی میں بات کر رہا ہوں. 70 لاکھ فی ایکڑ سے یہ نیلامی شروع ہوئی ہے اور پھر سودا جو ہے وہ ڈن ہوا ہے. وہ 1 کروڑ 11 لاکھ پر یہ جو ہے سودا کمپلیٹ ہو گیا تھا. اس طریقے سے شیخ پورہ سے تعلق رکھنے والے ذمہ دار محمد بوٹا نے یہ رقبہ خرید لیا ہے. اور اس سے پہلے ناظرین ہوا کیا کرتا تھا کہ یہ لوگ جب اقتدار میں تھے یا جب اقتدار میں نہیں بھی تھے تو ان کی زمینوں پر جو قبضہ تھا تو اس کی نیلامی جب کرنے کی کوشش کی جاتی تو یہ لوگ نیلامی نہیں ہونے دیتے تھے. یہ اس نیلامی کو ناکام بناتے تھے اور ایک خوف و ہراس پھیلا دیا جاتا تھا اس علاقے میں، اور لوگ ڈرتے ہوئے اس نیلامی میں شرکت بھی نہیں کرتے تھے کہ ان کا جو پیسہ ہے وہ ڈوب جائے گا. لیکن آج جو ہے اس نیلامی کو کامیاب کیا گیا ہے. اب پروسیجر کیا ہے کہ احتساب عدالت اسلام آباد نے ہے اس نیلامی کا حکم دیا تھا کہ اس رقبے کو نیلام کیا جائے اور اس نیلامی سے حاصل ہونے والی رقم کو سرکاری خزانے میں جمع کرایا جائے. اور اسی اسلام آباد جو احتساب عدالت ہے اس کے حکم پر نیلامی ہوئی ہے. اور بات اب ناظرین یہ ہے کہ ایک ایسا خاندان کہ جو کہ ایک فرعون بنا ہوا تھا، جس کے متعلق کوئی سوچ بھی نہیں سکتا تھا، جس نے بڑے بڑے اپنے گنڈے پالے ہوئے تھے، جس نے رانا ثناءاللہ جیسے جو ہے وہ اپنے گنڈے پالے ہوئے تھے کہ جو کچھ بھی کر لیتے تھے اور قبضہ مافیا کے نام سے جو ہے وہ فیمس تھے. لیکن آج ان کو ہاتھ ڈالا گیا ہے اور آج ایک بڑی، میں سمجھتا ہوں ایک بڑی کامیابی ہے عمران خان کی. اور یہ رقبہ نو ڈاؤٹ کہ بہت ابھی کم ہے اور اس کی مالیت بھی بڑی کم ہے. ان کا تو ابھی بڑی اربوں خربوں کی جائیدادیں ہیں، یہ اس کا کچھ حصہ ہے، یہ چند پرسنٹیج ہے اس کی، جس کو آج فرسٹ ٹائم جو ہے وہ پہلی مرتبہ واگزار کرا کے اس کی نیلامی ہوئی ہے. ابھی تو ان کی باہر جو ان کا بینکوں میں پیسہ پڑا ہوا ہے، پھر باہر جو ان کی پراپرٹیز ہیں، پھر پاکستان میں اربوں خربوں کی پراپرٹیز ہیں، ابھی تو وہ واپس آنا جو ہے وہ باقی ہیں. لیکن خوش آئند بات یہ ہے کہ اس رقبے کو جو ہے، جو کہ نواز شریف کی ملکیت تھا، اس کو جو ہے وہ اس سے قبضہ چھڑوا لیا گیا ہے. ناظرین ویڈیو کو آگے بڑھانے سے پہلے میں آپ سے ریکویسٹ کروں گا کہ میرے اس چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں، اور اگر آپ فیس بک پر یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں تو فیس بک پر جو میرا پیج ہے اس کو لائک کر لیں، اور ساتھ ہی ساتھ اس کو کمنٹ کرنے کے ساتھ ساتھ لائک بھی ضرور کیجیے گا اور اپنی رائے کا اظہار جو ہے وہ ضرور کیجیے گا. نو ڈاؤٹ اس ویڈیو کے نیچے بہت سارے کمنٹس بھی آنے والے ہیں، لیکن آپ اپنی رائے کا اظہار جو ہے وہ پازیٹیو ہے یا نیگیٹو ہے اس فیڈ بیک کا اظہار نیچے ضرور کیجیے گا. آگے چلتے ہیں، میں آپ کو تھوڑی سی ڈیٹیلز اور بھی بتاتا ہوں اس ویڈیو کے حوالے سے کہ کس طریقے سے جو ہے وہ ان ملزمان کو ہاتھ ڈالا گیا ہے اور ان کے قبضہ سے جو اراضی ہے اس کو اب نیلام کر کے سرکاری خزانے میں جمع کرایا جائے گا. یہ تو تھی نون لیگ پر جو ہے وہ. اب ساتھ ہی ساتھ اب پی ٹی آئی کے جو اراکین ہیں، جس طرح جہانگیر ترین ہیں، بہت ہی جو ہے وہ کلوز فرینڈ تھے عمران خان کے، اور ان پر بھی جو ہے وہ اس وقت کیس چل رہا ہے، ان پر مختلف مقدمہ درج ہیں چینی چوری کے حوالے سے. اب دیکھنا یہ ہے کہ ان کو کس طریقے سے جو ہے عمران خان ٹریٹ کرتے ہیں. ان بائسڈ ہو کے اگر بات کی جائے تو نواز شریف اور اپوزیشن کے خلاف جو ہیں وہ عمران خان بہت عرصے سے پیچھے پڑے ہوئے تھے اور فائنلی انہوں نے یہ سٹیپ لے بھی لیا ہے. لیکن ان کے جو اپنے کلوز فرینڈ ہیں جہانگیر ترین صاحب، جو کہ چینی چور جن کا جو ہے وہ اب لقب ان کو مل چکا ہے اور ایک اسکینڈل میں جو ہے وہ اب باقاعدہ طور پر ملوث ہیں، جن پر مختلف مقدمات چل رہے ہیں، ان کو کس طریقے سے ٹیکل کیا جاتا ہے اور ان کے کیسز کو کس طریقے سے پروسیڈ کیا جاتا ہے، یہ بہت امپورٹنٹ چیز ہے. اور اس چیز کا انتظار کیا جا رہا ہے عوام کی جانب سے، پی ٹی آئی کے سپورٹرز کی جانب سے بھی اور نون لیگ کے سپورٹرز کی جانب سے بھی، کہ اپوزیشن کے خلاف تو بہت زیادہ کارروائیاں کی جا رہی ہیں، لیکن جو ان کے اپنے اراکین ہیں ان کے خلاف اب کیا کیا جائے گا. تو یہ بہت امپورٹنٹ ہے. اپنی پازیٹیو اور نیگیٹو فیڈ بیک دونوں کو ہی جائے وہ کھلے دل سے ایکسیپٹ کیا جائے گا. نیچے کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا اور چینل کو بھی سبسکرائب کر لیں. اگر آپ فیس بک پر ویڈیو دیکھ رہے ہیں تو فیس بک پیج کو بھی لائک کر لیں. اگلی ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.